बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर टीवी और मैं हूं शाहज़ेब फारूक। सबसे पहले शामिल करते हैं बुलेटिन में हेडलाइंस। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की ज़ेर सदारत आला सतही सरकारी इजलास मुनक्किद। सरदार तनवीर इलियास का कहना था कि टैक्स दहिंदगान के लिए हेल्प डेस्क के क़याम को यकीनी बनाया जाए। महकमा माल को मालियाती डिसिप्लिन बेहतर बनाने के लिए हदायत जारी की गई। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सुल्तान महमूद चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास में आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की ब्रीफिंग। सदर की जानिब से 1 अरब 981 करोड़ रुपए के मालियाती बजट की मंजूरी। जिला दयामीर में शरपसंदों की जानिब से बच्चियों का स्कूल नजरे आतिश कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी गिलगित का कहना था कि बच्चियों की तालीम की हिफाजत ना कर सके तो घर चले जाएंगे। 72 घंटों के अंदर स्कूल को दोबारा तामीर किया जाएगा। बरतानवी शाह चार्ल्स और इनकी अहलिया पर नौजवान ने अंडे बरसा दिए। अवामी दौरे के दौरान लोगों का इस नाजेबा हरकत पर शदीद रद्द-ए-अमल, शेम ऑन यू के नारे। पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार कर लिया। शनाख्त ताहाल जाहिर नहीं की गई। चीनी वजारत खारजा की बरतानिया को सफारती मुहाज पर तंबिया जारी। बरतानिया तजारती मुआहदों के लिए ताइवान से राब्ता बढ़ाने से गुरेज करे। ताइवान में आमदोरफ्त चीन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत तस्वर की जाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिडलैंड्स का शोहदाए जम्मू कश्मीर की याद में तकरीब का एहतमाम। बरतानिया भर से सियासी कारकुनान की शिरकत, शोहदा को खराजे अकीदत पेश किया। चौधरी शाहनवाज का कहना था कि मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान तहरीक आज़ादी कश्मीर का जामिन है। चेयरमैन कायदे आज़म ट्रस्ट का वज़ीर सियाहत गिलगित बल्तिस्तान के एजाज में इशाइया का एहतमाम। राजा नासिर अली खान की गिलगित बल्तिस्तान के खदोखाल के हवाले से ब्रीफिंग। हुकूमत सियाहत के फरोग के लिए ओवरसीज सरमायाकारी पर तवज्जो दे रही है। ओवरसीज पाकिस्तानियों को गिलगित बल्तिस्तान के दौरे की दावत देता है। भारतीय हुकूमत की मदाखलत के बावजूद कनाडा में दूसरा खालिस्तान रेफरेंडम कामयाब। हिंदू तंजीमों के दबाव के बावजूद 2 लाख सिखों ने वोट कास्ट किया। आज कनाडा की जमहूरियत जीत गई। आज़ादी इजहार राय बुनियादी हक है। यहाँ पर एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। Whether you run a global corporation or a small business, keeping track of your company's finances is equally important. That's why at TAS Accountants, we believe that every business should have a team of accountants, An income tax preparer, a payroll processor. bookkeeper and a business advisor to advise you when you're just not sure what to do. We will even help you set up your new business. When you work with TAS Accountants, your own team of accountants is exactly what you'll get, no matter how large or small your business is. Give TAS Accountants a call on 0121 565 1885 Or on 0789 0669 148. हेडलाइंस आपने जानी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले शामिल करें। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास की ज़ेर सदारत महकमा मालियात और महकमा इनलैंड रेवेन्यू का इजलास मुनक्किद हुआ। वज़ीर आज़म की हदायत पर टैक्स दहिंदगान की सहूलत के लिए महकमा मालियात के हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाने पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि गुड गवर्नेंस के लिए मालियाती डिसिप्लिन बुनियादी अहमियत का हामिल है। हुकूमत की जानिब से इसको बेहतर करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की ज़ेर सदारत महकमा मालियात और महकमा इनलैंड रेवेन्यू का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में वज़ीर ख़जाना और इनलैंड रेवेन्यू अब्दुल माजिद खान, चीफ सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान चाश्तर, प्रिंसिपल सेक्रेटरी एहसान खालिद कियानी, सेक्रेटरी मालियात असमतुल्लाह शाह, सेक्रेटरी सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन इनलैंड रेवेन्यू राजा अमजद परवेज अली खान ने शिरकत की। इजलास में वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर को महकमा मालियात के आला हुकाम की जानिब से आज़ाद कश्मीर में माली सूरत हाल और
महकमा इनलैंड रेवेन्यू पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने हदायत की कि अवाम टैक्स दहिंदगान की सहूलत के लिए महकमा मालियात हेल्प डेस्क का क़याम अमल में लाए, टैक्स कलेक्शन का हदफ बढ़ाया जाए और महकमा इनलैंड रेवेन्यू में इस्लाहात लाई जाए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने हदायत की कि महकमा इनलैंड रेवेन्यू में टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने के लिए सेल्फ असेसमेंट सिस्टम को मुतारिफ करवाया जाए ताकि टैक्स दहिंदगान के लिए आसानी हो और इस हवाला से एक जामे पॉलिसी तश्कील दी जाए। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि गुड गवर्नेंस के क़याम के लिए मालियाती डिसिप्लिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। महकमा जात में मौसर मालियाती डिसिप्लिन कायम करने के लिए इकदाम उठाए जाएं, फंड्स के इजरा और इसकी बाकायदा मॉनिटरिंग पर खुसूसी तवज्जो दी जाए और तमीर तरक्की के मंसूबों की मयारी और बरवक्त तकमील के लिए मौसर मॉनिटरिंग सिस्टम को राइज किया जाए। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर की हुकूमत बिजनेस फ्रेंडली हुकूमत है। आज़ाद कश्मीर में सिस्टम को डिजिटलाइज करने जा रहे हैं ताकि लोगों को घर बैठे तमाम मालूमात मुयस्सर हो सकें। आज़ाद कश्मीर के अवाम की मुश्किलात से आगाह हूँ, अवामी मसाइल का हल करना हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने माली मुश्किलात के बावजूद अवामी तरक्की और खुशहाली के लिए बजट में मंसूबे रखे ताकि लोगों के ज्यादा से ज्यादा सहूलियात मुयस्सर आ सकें। आज़ाद कश्मीर में बहुत जल्द हकीकी तब्दीली आएगी और लोग अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलते हुए देखेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि आज़ाद खिता में गुड गवर्नेंस के क़याम में रियासती इंतजामिया मिशनरी जज्बे से काम करे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मालियाती मॉनिटरिंग और शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए ऑडिट का निज़ाम मौसर बनाया जाए। आज़ाद कश्मीर में टैक्स के निज़ाम को आसान और बिजनेस दोस्त बनाने के लिए इक़दाम किए जाएं और टैक्स दहिंदगान की हौसला अफजाई करते हुए टैक्स कलेक्शन के निज़ाम को मज़ीद साफ और शफाफ बनाया जाए। और यहाँ पर एक और खबर शामिल करें, आपको बताएं कि सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की ज़ेर सदारत जामे आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजफ्फराबाद की सैंड एक्ट कमेटी का इजलास ऐवान सदर कश्मीर हाउस में मुनक़िद हुआ। इजलास में सदर की जानिब से 1 अरब 981 करोड़ रुपए की मालियाती बजट की मंजूरी दी गई। अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर चांसलर आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की ज़ेर सदारत जामिया आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजफ्फराबाद की सैंड एक्ट कमेटी का इजलास ऐवान सदर कश्मीर हाउस में मुनक़िद हुआ। इजलास में वाइस चांसलर आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कलीम अब्बासी और रजिस्ट्रार डॉक्टर आयशा सोहेल ने यूनिवर्सिटी के मामलात पर ब्रीफिंग दी। इस मौका पर इजलास में यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के 1 अरब 98 करोड़ रुपए की मालियाती बजट 2022 से 2023 की मंजूरी दी गई, जबकि इस मौका पर मुख्तलिफ इंतजामी मंजूरियां भी दी गई। इस तरह यूनिवर्सिटी की कारकर्दगी का तफसीलन जायजा भी लिया गया। इस मौका पर सदर रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने यूनिवर्सिटी में बेहतरी के लिए इकदाम उठाने की हिदायत दी। इस मौका पर सैंड एक्ट कमेटी के इजलास में वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कलीम अब्बासी, जस्टिस सैयद शाहिद बहार, जज आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट, एडवाइजर हायर एजुकेशन कमीशन अवैस अहमद, साबिक वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ कोटली प्रोफेसर डॉक्टर सैयद अल नवाज अहमद गर्देजी, सेक्रेटरी सदारती अमूर डॉक्टर सैयद आसिफ हुसैन, सेक्रेटरी हायर एजुकेशन खालिद महमूद मिर्जा, रजिस्ट्रार आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर आयशा सोहेल, गुलाम यासीन डिप्टी सेक्रेटरी वजारत खजाना हुकूमत पाकिस्तान इस्लामाबाद, साबिक सेक्रेटरी हुकूमत सरदार मोहम्मद फारूक तबस्सुम, डॉक्टर गुलाम मुर्तजा डीन फैकल्टी ऑफ साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर, प्रोफेसर डॉक्टर हारून अल रशीद डीन फैकल्टी ह्यूमैनिटीज एंड सोशल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर, डॉक्टर बशीर उर रहमान कैंट डीन फैकल्टी ऑफ साइंसेज, डॉक्टर बशीर उर रहमान कैंट डीन फैकल्टी ऑफ हेल्थ साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर और दीगर ने शिरकत की। और यहाँ पर एक अहम खबर शामिल करते चले, आपको बताएं कि जिला दयामीर में शरपसंदों की जानिब से बच्चियों के प्राइमरी स्कूल को नजर आतिश कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्दिस्तान ने 2 टोक ऐलान करते हुए कहा कि अगर बच्चियों की तालीम की हिफाजत ना कर सके तो घर चले जाएंगे। 72 घंटों के अंदर स्कूल को दोबारा तामीर किया जाएगा और तमाम सरकारी वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। मुतलका इलाके में तालिबात के तमाम स्कूलों पर एक पुलिस एहलकार चौकीदार की तकरीरी भी लाजिम करार दी जाएगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जिला दयामीर एक बार फिर धुआं। समीगाल में बच्चों के एक प्राइमरी स्कूल को नामालूम शरपसंदों ने नजरे आतिश कर दिया। चीफ सेक्रेटरी का कहना है कि अपनी बच्चियों की तालीम की हिफाजत नहीं कर सके तो घरों को चले जाएंगे। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि 72 घंटों के अंदर ही स्कूल की दोबारा तामीर मुकम्मल की जाएगी, जिसके लिए तमाम वसाइल मुतहर्रिक कर दिए जाएंगे। चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान मोहिउद्दीन वानी की हिदायत पर होम सेक्रेटरी, कमिश्नर दयामीर डिवीजन, डिप्टी कमिश्नर दयामीर डिवीजन और SP समेत तमाम आला मुतल्लिका हुकाम ने इलाके का दौरा किया और बहाली
اقدامات کا آغاز کر دیا۔ ایس پی دیامیر شیر خان اس حوالے سے میڈیا سے بات کرتے ہوئے واضح کیا کہ شرپسندوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے اور ان کا تعاقب کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھیں گے۔ دیامیر کی عوام دہشت گردی کی نشاندہی کرنے میں پولیس اور قانون کی مدد کریں۔ بچیوں کی تعلیم خصوصی طور پر دیامیر میں اس وقت بھرپور توجہ کے ساتھ چل رہی ہے، جس پر نہ صرف چیف سیکرٹری گلگت بلتستان خود پرعزم ہے بلکہ افواج پاکستان نے بھی تعلیمی جرگے کے نام سے اس علاقے میں تعلیم کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے اور تعلیم کش اقدامات کا ہر صورت تعاقب کریں گے اور انہیں قرار واقعی سزا دیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر خالد انور نے بتایا کہ اعلیٰ سطحی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ داریل کی تمام طالبات کے اسکولوں میں ایک لیوی، ایک پولیس اور چوکیدار کی تقرری عمل میں لائی جائے گی، جبکہ جی بی اسکاؤٹس کی ٹیم بھی مسلسل گشت کرتی رہے گی تاکہ کسی قسم کا شبہ موصول ہونے کی صورت میں بروقت اور فوری نمٹنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ ایک اور خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی افواج کی جانب سے پیلٹ گنز کے استعمال کے باعث 80% آبادی کی بنائی متاثر ہوئی ہے، جبکہ بھارت کی فرقہ پرست حکومت کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کشمیری سیاستدان عمر عبداللہ اور محبوبہ مفتی نے الیکشن کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بھارتی اخبار ٹائم آف انڈیا نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا کہ سری نگر میں جولائی اور نومبر 2016 کے درمیانی عرصے میں جن لوگوں کی آنکھیں بھارتی فورسز کے چھروں سے زخمی ہوئی ہیں، ان میں سے ایک بڑی تعداد کی بنائی میں کمی آئی ہے، کئی کی متاثر ہو گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اخبار نے اس عرصے کے دوران کیے گئے 777 آنکھوں کے آپریشنز پر ایک جائزہ تحقیقی مقالے کے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ان میں سے تقریباً 80% کی بصارت متاثر ہوئی ہے۔ جائزے میں شہریوں کے خلاف پیلٹ گن استعمال نہ کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ مقالے میں کہا گیا کہ یہ زخم کمزور بصارت، طبی دیکھ بھال کی زیادہ لاگت اور طویل مدتی بحالی کی وجہ سے معاشرے اور مریضوں کے لیے اہم جسمانی، جذباتی اور سماجی و اقتصادی بوجھ بن گئے ہیں۔ دی انڈین جرنل آف آپتھلمولوجی میں شائع ہونے والے مقالے کے اہم مصنفین میں سے ایک ممبئی کے ریٹینا سرجن ڈاکٹر ایس نٹراجن ہیں۔ وہ 2016 میں نئی دلی اور چنئی کے ایک ڈاکٹر کے ساتھ چھروں سے زخمی ہونے والوں کا آپریشن کرنے کے لیے 5 بار سری نگر گئے تھے۔ اتفاق سے زیادہ تر مریضوں نے داخلے کے دن یا اس سے اگلے دن جرائی کروائی۔ 3 سرجنوں نے 777 سے زیادہ مریضوں کا علاج کیا، 550 سے زیادہ مریضوں کی ابتدائی مرہم پٹی کی گئی اور 370 سے زیادہ سرجریز کی گئی۔ ڈاکٹر نٹراجن نے ٹائمز آف انڈیا کو بتایا کہ سری نگر میں مریضوں کی مدد کے لیے ان سے پونے کی ایک NGO بارڈر لیس ورلڈ فاؤنڈیشن نے رابطہ کیا۔ ادھر قابض حکام سری نگر کے علاقے حیدر پورہ میں قائد حریت شہید سید علی گیلانی کی رہائش گاہ کو ضبط کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ دری اسناد نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ کے بعد پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے بھی مودی کی فرقہ پرست حکومت کی طرف سے مقبوضہ علاقے کے ثقافتی، سماجی اور سیاسی تشخص کو خطرے کے پیش نظر اسمبلی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Fido Nido, an Arabica cafe, provides vital, nutritious food to vulnerable and homeless communities. To support our cause, visit fidonido.org.uk. اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کے شاہ چارلس اور ان کی اہلیہ پر عوامی دورے کے دوران نوجوان کی جانب سے 3 انڈے مارے گئے۔ نوجوان کے اس عمل پر شہریوں کی جانب سے شیم آن یو کے نعرے لگائے گئے، جبکہ پولیس نے نوجوان کو حراست میں لے کر تھانے منتقل کر دیا گیا۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کے شاہ چارلس دوم اور ان کی اہلیہ پر عوامی دورے کے دوران ایک نوجوان نے 3 انڈے برسائے جو شاہی جوڑے کے نہایت نزدیک گرے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق برطانیہ کے بادشاہ چارلس دوم اور ان کی اہلیہ کے دورے کے دوران ایک نوجوان نے ان کی جانب 3 انڈے پھینکے۔ نوجوان نے انڈے مارتے ہوئے زور سے نعرہ بھی لگایا کہ یہ ملک غلاموں کے خون سے تعمیر ہوا۔ تینوں انڈے شاہ چارلس دوم کے نہایت قریب گرے۔ پولیس نے فوراً نوجوان کو دبوچ لیا اور تھانے منتقل کر دیا۔ شاہ چارلس اور ان کی اہلیہ سے ملاقات کے لیے آنے والے درجنوں شہریوں نے نوجوان کے عمل پر شیم آن یو کے نعرے لگائے۔ نوجوان کو انڈے مارتے دیکھ کر قریب موجود لوگوں نے پولیس کو چیختے ہوئے کہا کہ مائی لارڈز کی حفاظت کریں۔ خیال رہے کہ بادشاہ چارلس دوم اور ملکہ یارکشائر کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ آن جہانی ملکہ الزبتھ دوم کے مجسمے کی نقاب کشائی کریں گے۔ گرفتار نوجوان کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی۔ اور یہاں پر ایک اہم خبر شامل کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان کی جانب سے کہا گیا کہ برطانیہ تجارتی معاہدوں کے لیے اپنے وزراء کو تائیوان نہ بھیجے، ورنہ یہ عمل چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت تصور کی جائے گی۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔
चीन के वजारत खारजा के तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि बरतानिया ताइवान में तिजारती माहिदों के लिए अपने वज़रा को न भेजे, ये मुदाखलत तस्वुर किया जाएगा। बयान में मजीद कहा गया कि चीन बरतानवी वजीर के मुस्तकबिल करीब में होने वाले दौरे की पुरजोर मजम्मत करता है। बरतानिया को ताइवान के साथ किसी भी किस्म के सरकारी दौरे को रोकना चाहिए। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने ताइवान के हुक्काम को मुखातिब करते हुए मुतालबा किया कि ताइवान गैर मुल्की अफवाज के साथ गठजोड़ बंद करे, जिससे खित्ते का अमन खतरे में पड़ सकता है। चीन के इस दावे के जवाब में कि एक बरतानवी वजीर ताइवान का दौरा करने वाले हैं, बरतानिया ने कोई तबसरा नहीं किया। ख्याल रहे कि अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरा ताइवान पर भी चीन ने शदीद एतराज उठाए थे और धमकियां भी दी थी। दौरे के दौरान चीनी तैयारे ताइवान पर परवाज भी करते रहे, जिस पर अमरीका ने खबरदार किया था कि किसी भी किस्म की जारहियत का जवाब दिया जाएगा। और आपको बताएं कि बर्मिंघम में कायद-ए-आज़म ट्रस्ट के चेयरमैन की जानिब से मिनिस्टर टूरिज्म गिलगित बल्तिस्तान के एजाज में इशाइया दिया गया, जिसमें बर्मिंघम की बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर राजा नासिर अली खान ने गिलगित बल्तिस्तान को दुनिया का सबसे दिलचस्प एरिया करार देते हुए इसके खदोकाल के हवाले से शुरा को ब्रीफिंग देते हुए गिलगित बल्तिस्तान के विजिट की दावत भी दी है। मजीद अहवाल बर्मिंघम के शकील जावेद की इस रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान जो कश्मीर का खूबसूरत तरीन हिस्सा समझा जाता है और पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत नजारों वाला एक पहाड़ी सिलसिला है, जिस पर दुनिया की नजरें हैं, सी पैक के साथ मुंसलिक होने की वजह से उसकी अहमियत में मजीद इजाफा हो चुका है। यही वजह है कि भारतीय वजीर दाखिला ने भी पिछले दिनों गिलगित बल्तिस्तान को हासिल करने के बारे में बयान दिया था। गिलगित बल्तिस्तान के वजीर खेलो कल्चरल और टूरिज्म राजा नासिर अली खान इन दिनों बरतानिया के दौरे पर हैं। कायद-ए-आज़म ट्रस्ट के चेयरमैन राजा इश्तियाक की जानिब से मिनिस्टर टूरिज्म गिलगित बल्तिस्तान के एजाज में इशाइया दिया गया, जिसमें बर्मिंघम की बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर राजा नासिर अली खान ने गिलगित बल्तिस्तान को दुनिया का सबसे दिलचस्प एरिया करार देते हुए उसके खदोखाल के हवाले से शुरा को ब्रीफिंग देते हुए गिलगित बल्तिस्तान के विजिट की दावत भी दी। उन्होंने बताया कि इस वक्त सड़कों का निजाम बेहतर हो चुका है और मौजूदा हुकूमत इस वक्त टूरिज्म को फरोग देने की गर्ज से ओवरसीज इन्वेस्टर्स के लिए सहूलियात मुहैया कर रही है। आपसे गुजारिश है कि आप गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करें, पहले देखें फिर इन्वेस्टमेंट करें, ताकि आपका बिजनेस इस इलाके की तरक्की का बायस बन सके। हमारा मकसद सिर्फ ये कि हम पाकिस्तान के लिए हैं। जो भी हमारे आपस में एक रिश्ता बना हुआ है, यहाँ पे कोई जबान, कोई मजहब, कोई रिश्तेदारी नहीं है, सिर्फ एक रिश्ता है, वो पाकिस्तान है। इस मौके पर राजा नासिर अली खान, राजा इश्तियाक, नवीद बाजवा, रऊफ मुगल और दीगर ने कश्मीर टीवी से बात करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान की आवाम चाहती है कि हुकूमत पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने का जल्द ऐलान करे, ताकि हमारे नुमाइंदे भी कौमी असम्बली और सेनेट में जाकर इस खित्ते की नुमाइंदगी करें और इस इलाके की आवाम भी तरक्की की मनाजिल की तरफ गामजन हो सके। सीपेक से फायदा ये होगा कि गिलगित बल्तिस्तान एक ऐसा जोन बनेगा जिसमें, क्योंकि ये बॉर्डर के साथ होने की वजह से भी इसकी बहुत सारे इम्पोर्टेंसीज हैं, तो सीपेक से नो डाउट बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हमने चाइनीज़ गवर्नमेंट के साथ भी डिस्कस की है, इसमें हमें मिलने वाले हैं, जिसमें मुख्तलिफ एनर्जी के ऊपर बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं और टूरिज़म से रिलेटेड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि सीपेक में चाइना इस इलाके को इंट्रोड्यूस करना चाह रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के मिनिस्टर राजा नासिर टूरिज़म मिनिस्टर आए हैं यहाँ पर कायद-ए-आज़म ट्रस्ट की दावत पर। अल्लाह इनको शाद बाद रखे। मुझे बड़ी खुशी है कि मैं कहता हूँ पाकिस्तानियों के कि गिलगित में भी, बलूचिस्तान में भी, ग्वादर में भी अगर पाकिस्तानी जाकर वहाँ ना पर इन्वेस्टमेंट ना करेंगे, पाकिस्तानी वहाँ का टूरिज़म को प्रमोट नहीं करेंगे तो कौन करेगा। वहाँ पर जाएँ, कुदरती वसाइल जो हैं, जो हमारे खाने हैं, जो हमारे कल्चर हैं, जो हमारा ड्राई फूड है वहाँ का, उसको आप सोच नहीं सकते, दुनिया पूरी से नहीं मिलता। तो इसलिए मेरे पाकिस्तानियों, यहाँ वहाँ जाने के लिए आप जाएँ गिलगित में, आपको पता लगे, ईमान से याद रखेंगे, आप अपने बच्चों के साथ जाएँ, बलूचिस्तान में जाएँ, ग्वाद, ये मुल्क हमारा है। हम अपने पाकिस्तान के टूरिज़म को प्रमोट करें, हम अपने बच्चों को यहाँ से लेकर वहाँ जाएँ। यकीन जानें कि स्विट्ज़रलैंड उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हमारा पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। आप वहाँ पे एयरपोर्ट पे उतरें तो आपको पता चलेगा कि नेचुरल ब्यूटी क्या है। तो वहाँ पे जाके मुझे ये समझ आई, ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ अ जाय फॉर एवर। मैं तमाम पाकिस्तानियों को और कश्मीरियों को ये दावत देता हूँ कि जिस तरह आज राज साहब ने हमें ब्रीफ किया है बल्तिस्तान और गिलगित के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि हमें अपने बच्चों को अपने मुल्क में लेके जाना चाहिए। शुरका का कहना था कि इस खूबसूरत एरिया के बारे में डॉक्यूमेंट्री बनाकर ओवरसीज को ब्रीफिंग देना बहुत जरूरी है, ताकि इस खित्ते का तारुफ हो, क्योंकि आमदरफत के जरिए ही इलाका तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है।
اور یہاں پر ایک اور خبر شامل کریں. آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی مڈ لینڈز کے زیر اہتمام مقامی ریسٹورنٹ پر شہدائے جموں کشمیر کی یاد میں ایک تقریب منعقد کی گئی, جس میں برطانیہ بھر سے PPP UK کے عہدیداران اور کارکنان نے بھرپور شرکت کر کے شہدائے جموں کشمیر کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے پاکستان میں عدم استحکام پر تشویش کا اظہار کیا. مزید احوال برمنگھم کے شکیل جاوید کی اس رپورٹ میں. پاکستان پیپلز پارٹی مڈ لینڈز کے صدر چودھری شاہ نواز کی جانب سے پاکستان سے آئے ہوئے سینئر نائب صدر PP پنجاب چودھری اختر, صدر PP لاہور چودھری اسلم گل, سابق MPA خیبر پختونخوا سرزمین خان, سابق مشیر حکومت آزاد کشمیر چودھری فخر الزمان, صدر PP برطانیہ محترمہ انجمن جلال, سابق ایڈمنسٹریٹر چودھری الیاس اور دیگر نے شہداء جموں کشمیر کے نام پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مضبوط و مستحکم پاکستان ہی تحریک آزادی کشمیر کا ضامن ہے. پاکستان پیپل پارٹی کی بنیاد ہی مسئلہ کشمیر پر رکھی گئی تھی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے بہترین نمائندگی کرتے ہوئے کشمیر ایشو کو ہائی لائٹ کیا, جو سابق دور میں پس پردہ چلا گیا تھا. ہمیں پاکستان میں سیاسی و معاشی استحکام کے لیے گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے. سیلاب زدگان کی بحالی ہماری حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. اس موقع پر شرکا نے کہا کہ پاکستان میں عدم برداشت کی سیاست کو ختم کر کے مفاہمت کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. آج ہم شہداء جموں کشمیر قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. یہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے, انہوں نے اپوزیشن نے ایسے اٹھایا ہے دیگر معاملات کو, جو اصل ایشو تھا اس کی طرف دھیان ہی کسی کا نہیں جا رہا. تو اس کے لیے بھی ہمیں مل کے ہی بیٹھنا ہوگا اور اس کا مل بیٹھ کے اس کا حل نکالنا ہوگا. پاکستان ہمارا دیش ہے, ہمارا آبا و اجداد کے وہاں قبر ہے, تو ہمیں کسی بھی صورت میں کسی کو الاؤ نہیں کریں گے کہ اس کو ملک کو جو ہے نا وہ دولت جس طرح ہوا تھا اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں. تو اس ملک کے خلاف سازش ہے, جو لوگ یہ کر رہے ہیں ہم اس کو ناکام بنائیں گے انشاءاللہ تعالی, اور اس سے کوئی بھی وہ نہیں کریں گے. مسئلہ کشمیر جس کو اجاگر ہم نے کرنا تھا ہم اس کو بھول گئے ہیں. ہم اپنے مسئلے مسائل میں پڑے ہیں اور پاور پالیٹکس میں, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری تحریک انصاف جو ہے وہ جماعت وہ طاقت کے نشے میں اور طاقت کے ہوس میں وہ کشمیر کو پشے پرت کر دیا. پاکستان پیپل پارٹی مڈ نے جو ہمارے پاکستان سے کچھ مہمان آئے ہوئے تھے, ان سے ہم پاکستان کے حالات سننے کے لیے ان کا یہاں پروگرام رکھا ہے, جس میں وائس پریزیڈنٹ پیپل پارٹی پنجاب چودھری اختر صاحب, صدر لاہور چودھری اسلم گل صاحب اور ہمارے آزاد کشمیر پیپل پارٹی پنجاب کے صدر فخر الزمان صاحب, ہمارے دیر کے جو سابقہ MPA ہیں سرزمین خان صاحب اور دوسرے جو ساتھی ہیں. ہم میسج شہدائے جموں کا جو دن ہے ہم ان شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور جو پاکستان کے حالات جا رہے ہیں 47 سے لے کے اب تک, اس دفعہ آزاد کشمیر کو پس پردہ رکھ دیا گیا ہے اور لوگ اپنی کرسی کی خاطر فائٹ کر رہے ہیں پاکستان میں. شہدائے کشمیر کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں, سلام پیش کرتے ہیں. ان کی قربانیاں جو ہیں وہ رائگاں نہیں جائیں گی. ہم وزیر خارجہ جناب چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, جس طرح سے وہ کشمیر کے لیے اور پاکستان کی نمائندگی کے لیے اپنے دورے کر رہے ہیں. وہ ہمارے کشمیری جنہوں نے 6 نومبر کو جموں کے مقام پر شہادت کا رتبہ حاصل کیا. ویسے تو کشمیری ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ شہادتیں دے رہے ہیں, انشاءاللہ وہ ٹائم دور نہیں ہے, وہ وقت دور نہیں ہے, جلد ہی انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا. عمران خان پہ جو حملہ ہوا ہے اس کی ہم پاکستان پیپلز پارٹی مذمت کرتی ہے. نہیں ہونا چاہیے کسی پہ بھی, لیکن عمران خان کو بھی چاہیے کہ ایک 32% ووٹ لینے والا 2018 میں 68% ووٹ لے کے جو ایک اس وقت حکومت ہے اسے کہتا ہے میں نہیں مانتا. ہم نے تو ملک کو سٹیبل کیا ہے, ملک کو پاؤں پہ کھڑا کیا ہے. کیسے کیا؟ جو صورتحال یہ تھی معاشی طور پہ جو ہماری بدحالی تھی اس کو حل کیا ہے. کیسے کیا؟ پاکستان کے لیے جو بھی چیزیں ہیں, جو بھی اس وقت اتحاد کی گورنمنٹ کر رہی ہے, ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا. اس دوران شہداء جموں کشمیر کے درجات کی بلندی اور ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی. شرکا کا کہنا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں نے ہمیشہ ہر مشکل وقت میں پاکستانی اور کشمیری قوم کی سپورٹ کی ہے, اور مسئلہ کشمیر کو زندہ رکھنے میں بھی اوورسیز کمیونٹی کا اہم رول ہے.
اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ اسلامک ایجوکیشن سینٹر برمنگھم میں آستانہ عالیہ قادریہ گیلانیہ ندول شریف کے زیر اہتمام بڑی 11ویں شریف کے موقع پر سالانہ عظیم الشان غوث الاعظم کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں علماء کرام، ثناخوان مصطفیٰ سمیت کونسلرز اور دیگر اہم شخصیات نے عقیدت و احترام سے شرکت کی، جبکہ سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے دور حاضر کے چیلنجز سے شرکاء کو آگاہی دی۔ مزید احوال برمنگھم سے شکیل جاوید کی اس رپورٹ میں۔ اسلامک ایجوکیشن سینٹر برمنگھم میں آستانہ عالیہ قادریہ گیلانیہ ندول شریف جہلم ویلی آزاد کشمیر کے زیر اہتمام بڑی 11ویں شریف کے موقع پر سالانہ عظیم الشان غوث الاعظم کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں پاکستان سے آئے ہوئے علماء کرام، ثناخوان مصطفیٰ سمیت مقامی کونسلرز اور دیگر اہم شخصیات نے عقیدت و احترام سے شرکت کی۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا۔ پیر سید ارشد حسین گیلانی سجادہ نشین آستانہ عالیہ ندول شریف کے زیر سرپرستی ہونے والی غوث الاعظم کانفرنس سے بطور مہمان خصوصی سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی، پیر منور حسین شاہ جماعتی، محمد عمران عبدالی، حامد سعیدی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 11ویں شریف کا لفظ سننے یا پڑھنے کو ملتا ہے تو حضور سیدنا غوث اعظم کا اسم پاک ہمارے دل و زبان پر آ جاتا ہے اور سر عقیدت و احترام سے جھک جاتا ہے۔ دین اسلام میں غوث الاعظم کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ برطانیہ جیسے ملٹی کلچرل سوسائٹی میں اپنے بچوں کو اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلانے کی غرض سے اس طرح کی روحانی محافل کا ہونا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس موقع پر پاکستان سے آئے ثناخوان نے اپنی خوبصورت آواز میں منقبت سنا کر شرکاء کو خوب محظوظ کیا۔ شرکاء نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی روحانی محفلیں نئی نسلوں کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ مجھے دیکھ کے بڑی وہی اور نوجوان لوگوں نے یہاں کثیر تعداد میں بلکہ پورے دورے کے اندر جتنے علماء مشائخ سادات ناطقاں یہاں ملے، میں اپنی خانقاہ کی جانب سے سب کو اس کانفرنس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ ٹالرنس کا، رواداری کا، محبت کا درس دیتے ہیں، تو ان کی سیرت کو، ان کے کردار کو، ان کی زندگی کے اطوار کو ہائی لائٹ کرنا اور لوگوں کو بتانا یہ بہت ضروری ہے، تاکہ یہاں پر ہم نفرتوں کے ہجوم سے بچ کے اور محبتوں کے دامن میں پناہ لے سکیں۔ اس دیار بغیر میں رہتے ہوئے بلکہ ملک پاکستان میں بھی اس کی اشد ضرورت ہے۔ آج جو ملک کے حالات ہیں ملک پاکستان کے، وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے جو وہ دین پر عمل پیرا ہو کہ ان تمام چیزوں کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم بزرگوں سے پاک کی تعلیمات کو لے کے چلیں، اسی میں امت مسلمہ کی بہتری ہے۔ نوجوان نسل کے لیے ایسی محافل کا ہونا یہاں بہت ضروری ہے، تاکہ ان کی روحانی تربیت جو ہے وہ ہو سکے، اور اسی طریقہ جو ہمارے بزرگ افراد ہیں ان کے لیے بھی ایسی محافل کا ہونا بہت ضروری ہے، تاکہ ان کو روحانیت جو ہے وہ نصیب ہو ملک کے اندر۔ لہٰذا اس قسم کی روحانی، ایمانی، وجدانی محفلوں کی بہت اشد ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس محفل کو درجہ قبولیت عطا فرما کر ہمیں اپنی اور اپنی اللہ کی مخلوق کی اصلاح کی توفیق عطا فرما۔ Message of Hazur Ghaus Azam Sheikh Abdul Qadir Jilani to reform ourselves, to rectify ourselves, to attach ourselves to the teachings of the Quran and Sunnah, and to become true, loving امتی اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پروگرام کے آخر میں درود و سلام کے ساتھ ملکی سلامتی و بقا کے لیے دعا کے ساتھ صحافی ارشد شریف اور صدف نعیم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی گئی۔ اس دوران پرتکلف لنگر سے شرکاء کی خاطر تواضع بھی کی گئی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ ہم گیلانی برادران کے شکر گزار ہیں جو ہر سال ہمیں اس محفل کے ذریعے عصر حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کی ترغیب اور جید علماء اور ثناخوان سے ملاقات کرواتے ہیں۔ شکیل جاوید، کشمیر ٹی وی، برمنگھم۔ اور آپ کو بتائیں کہ مودی حکومت کی مخالفت اور کینیڈا میں ہندو تواغ گروپوں کے دباؤ کے باوجود خالصتان ریفرنڈم کے دوسرے مرحلے میں 2 لاکھ سکھوں نے ووٹ ڈال کر ریاست پنجاب کے بھارت سے الگ ہو کر خالصتان کے قیام کا مطالبہ کیا۔ سکھ فار جسٹس تنظیم کے جنرل کونسلر نے کہا کہ آج کینیڈین جمہوریت جیت گئی۔ وزیر اعظم جسٹس ٹروڈو بھارتی حلقوں کے دباؤ کے باوجود آزادی اظہار رائے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مودی حکومت کی مخالفت کے باوجود خالصتان ریفرنڈم میں 2 لاکھ کے قریب سکھوں کی شرکت۔ تفصیلات کے مطابق مودی حکومت کے پرزور احتجاج اور کینیڈا کے ہندوتوا گروپوں کی شدید مخالفت کے باوجود 75,000 سے زائد کینیڈین سکھوں نے ریاست پنجاب کی بھارت سے علیحدگی اور سکھوں کے لیے ایک آزاد وطن کے لیے مسیساگا میں خالصتان ریفرنڈم کے دوسرے مرحلے میں ووٹ ڈالے، جسے کینیڈا میں ہونے والے خالصتان ریفرنڈم میں ووٹ ڈالنے والے سکھوں کی مجموعی تعداد 2 لاکھ کے قریب
हो गई। पंजाब रेफरेंडम कमीशन की निगरानी में वोटिंग सुबह 8 बजे शुरू हुई। ताहम ग्रेटर टोरंटो एरिया से ताल्लुक रखने वाले मर्द व खवातीन पॉल कॉफी एरिना मिसिसागा में वोट डालने के लिए सुबह 6 बजे से कतारों में खड़े थे। 6 नवंबर को खालिस्तान रेफरेंडम की वोटिंग के मौका पर मुट्ठी भर कैनेडियन हिंदुओं ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन हिंदुत्व की अलामतें उठाए हुए भारत को एक हिंदू मुल्क बनाने के नारे लगा रहे थे। सिख फॉर जस्टिस के जनरल काउंसलर गुरु पतवंत सिंह पनन ने कहा कि आज कैनेडियन जमहूरियत जीत गई और मोदी की फिरस्तायत हार गई, क्योंकि वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो की हुकूमत तमाम भारतीय हलकों के जबरदस्त दबाव के बावजूद सिखों के इजहार राय के हक के साथ खड़े रहे। न्यूयॉर्क में मुकीम वकील ने कहा कि कैनेडियन सिखों ने एक बार फिर खालिस्तान के कयाम के लिए हजारों सिख शहीदों की ख्वाहिशात के मुताबिक पंजाब को भारतीय कब्जे से आजाद करवाने के अपने अज़्म का इजहार किया, जिन्होंने इसके लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया है। न्यूज बुलेटिन में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कश्मीर टीवी।